अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शकील सुल्तान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम जो आज क्वेश्चन लेके आए हैं वो थोड़ा क्रिटिकल है, तो चलिए बढ़ते हैं यहाँ की पब्लिक के दिलचस्प जवाबात जानने के लिए। हमारे साथ रहिएगा। पाकिस्तान के हालात इतने ख़राब हैं, हम रोना धोना भी रोते रहते हैं कि फ़लाँ ने ये कर दिया, फ़लाँ ने ये कर दिया, ऐसा होना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए था। हम अपनी राय लोगों पर और हुकूमत पर लगाते रहते हैं। तो इनसे पूछते हैं कि ये किस एक महकमे को ज़िम्मेदार ठहराते हैं। हम वेस्ट को देखते हैं ना, वो उन्होंने एक तरतीब से शुरू किया था और वो तरतीब में जा रहे हैं। ठीक है, ये नहीं कि बस सड़कें बना दी और आवाम पे काम नहीं किया। मेरे ख्याल में सबसे मेन जो फैक्टर है वो है गवर्नेंस का। गवर्नेंस ऐसी नहीं आई कि जिन्होंने लोगों पे काम किया हो। मतलब ये कि गवर्नमेंट कोई भी आए, चाहे वो सड़कें बनाने वाली हो, चाहे वो तब्दीली का नारा लेने वाली हो, मकसद ये लोगों की तरबियत करे वो कि कैसे सही चलना है। जहाँ तक बात पाकिस्तान के हालात की है, उसका ज़िम्मेदार ना कोई एक शख्स है, ना कोई एक महकमा है, वो बज़ात खुद एक कौम है। जब हम अपने ज़ाती मफादात को कौमी मफादात के ऊपर तरजीह देते हैं तो किसी भी मुल्क के हालात ऐसे हो सकते हैं। अगर हम इस मुल्क के हालात को ठीक करना चाहते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हम अपने आप को ठीक करें। हम अपने आप को ठीक करेंगे तो महकमों में तब्दीली आएगी, और जब महकमों में तब्दीली आएगी तभी ये मुल्क तब्दील हो सकता है। ये मुल्क ठीक अब तब्दीली से नहीं होगा, ये मुल्क ठीक अब रेवोल्यूशन से होगा। रेवोल्यूशन दो किस्म के होते हैं, एक खूनी और एक इनफरादी तौर पर जोया जाता है। हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क पुरअमन रहे और इसमें पीस कायम रहे, तो हमें चाहिए कि हम इनफरादी तौर पर ख़ुद को तब्दील करें। इनफरादी तौर पर ख़ुद एक पाकिस्तानी होने के नाते से सोचें कि आज तक हमने पाकिस्तान को क्या दिया। इसी तरीके से इसके महकमे ठीक हो सकते हैं और इसी तरीके से यह मुल्क ठीक हो सकता है। यानी कि आप पब्लिक को ही ये ओवरऑल मैसेज कर रही हैं कि हर इंसान खुद इनफरादी तौर पर खुद पर काम करे। अच्छा, अगर फिर भी अगर एक महकमे की बात करें, कोई एक महकमा जिसे आप समझती हैं कि हम ये महकमा सही हो जाए ना तो सारे हालात बेहतर हो सकते हैं। अगर हमारी ब्यूरोक्रेसी ठीक हो जाए तो फिर भी हो सकता है कि ये तमाम महकमा ठीक हो सकते हैं, क्योंकि जिस एक महकमे के अंडर ये तमाम महकमे काम कर रहे हैं, अगर हम उस महकमे को ही ठीक कर दें तो हो सकता है कि मातहत महकमे भी ठीक हो जाए। ये सही बात है। बहुत से लोग ब्यूरोक्रेसी बारे में यही राय रखते हैं, अगर ये सही हो जाए, ये जो लोग मैनेजमेंट चला रहे हैं ना। मैं ये समझता हूँ कि जो हालात हैं, हमारा जो स्टाइल है ना, हम ये कहते हैं हम दूसरे को ना मोर्दे इल्ज़ाम करार दे देते हैं। ठीक है, तो जब तक हम खुद किसी चीज़ को वो नहीं करेंगे तो हम बड़ी आसानी से दूसरे के ऊपर डाल देते हैं। मैं समझता हूँ कि अगर हालात की कोई प्रॉब्लम है तो हम खुद भी उसके ज़िम्मेदार हैं। आप एक ओवरऑल मजमूई तौर पर तमाम पाकिस्तानी को कह रहे हैं कि हर कोई अपने आप को सही करे। बिल्कुल, मैं किसी को भी टारगेट नहीं करूँगा। देखिए, आप टारगेट करना तो ये ना कि आपने इल्ज़ाम देना है। ठीक है, तो मैं किसी को भी टारगेट नहीं करूँगा। बेसिकली हमें हर बंदे को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करनी चाहिए। इमरान खान वो तो अभी जो पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बना है, उसकी तो अपनी कोशिश है कि वो डिलीवर करे, लेकिन उसकी जो काबीना में बैठे हैं 30-30 सालों से पॉलिटिशियन में हैं, वो हर हुकूमत के साथ उनकी वफादारियाँ जो है वो चेंज हो जाती हैं। इस वजह से वो आवाम के मफाद को तो नहीं देखते, अलबत्ता अपना मफाद हर हुकूमत में निकाल सकते हैं। देखिए, मैं इसका ज़िम्मेदार किसी महकमे को तो नहीं ठहराऊँगा। मैं समझता हूँ कि इसका बेसिकली ज़िम्मेदार हम खुद हैं। ठीक है, हम खुद किस तरह हैं कि हम ही लोग हैं जो इन पॉलिटिशियंस को, इन लोगों को अपने कंधों पर बिठा कर लाते हैं। ठीक है, हम ही लोग हैं जो इनके लिए नारे लगाते हैं। हम ही लोग हैं जो इनकी करप्शन मतलब इनके करप्ट प्रैक्टिसेस को छुपाने के लिए कस्में तक खा रहे होते हैं। इवन के अपने जो है मतलब समाजी ताल्लुकात उनको ख़राब तक कर लेते हैं इन लोगों की खातिर। तो वो कौमें जो अपने आप कह लें कि कातिलों को अपने कंधों पर बिठाकर पार्लियामेंट तक लेकर खुद आती हों और इनके लिए नारे लगाती हों, तो वो अपने मसाइल की वजह और जड़ खुद होती हैं। तो मैं किसी महकमे को इसका ज़िम्मेदार नहीं ठहराऊँगा। महकमे में भी वही लोग हैं जो हम ही से एक्सट्रैक्ट होकर आगे गए हैं। ठीक है, वो भी एक हमारा ही अक्स हैं, और ये जो हमारे सियासतदान हैं ये भी हमारा ही अक्स है। तो बेसिकली खुद हम गलत हैं। हम गलत ना हो तो इनकी मजाल नहीं है कि ये मुल्क के साथ वो करें जो ये कर रहे हैं। ये लोग क्या हमारी जो मुश्किलात हैं या जो हमारे मसाइल हैं उनका कोई हल निकाल सकते हैं? तो नहीं। ये लोग जो है ना, इनके दो ही काम है, इक़्तिदार में आना कैसे है और फिर रहना कैसे है। गरीब इनकी प्रायोरिटी नहीं है, मैं या आप इनकी प्रायोरिटी नहीं है। तो ये हमारे मसाइल तो पहली बात है कि ये तो हल कर नहीं सकते। हल कहाँ से आएगा अगर ये लोग नहीं निकाल सकते? तो उसके लिए डेफिनेटली हमें आगे आना पड़ेगा। ठीक है, एक मतवसत तबके के लोगों को आगे आना पड़ेगा, एक कॉमन मैन को आगे आना पड़ेगा। अब आप देख लें, मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक कॉमन मैन, एक मतवसत तबके का एक आम पढ़ा लिखा शहरी जो है वो अच्छा खिलाड़ी बन सकता है, वो अच्छा साइंटिस्ट बन सकता है, वो अच्छा इंजीनियर बन सकता है, सब कुछ बन सकता है। वो MNA MP नहीं बन सकता।
اس کی ریزن یہ ہے کہ انہوں نے اس چیز کو اتنا مشکل کمپلیکس کر دیا ہے کہ اس پوری مطلب جو ایک میسج ہے ان کو انہوں نے سائڈ پہ کر دیا ہے، اور اس ملک کی جو باغ ڈور ہے انہوں نے یہ جو 1% یا 1.5% یا 2% طبقہ ہے انہوں نے خود سنبھال رکھی ہے۔ ہماری چوائسیز جو ہم چوز کر رہے ہیں اور ہماری ہی سپورٹ ان ایسے لوگوں کو لے کے آ رہی ہے جو مسائل حل ہی نہیں کر سکتے۔ ہمیں اپنی چوائسیز کو بہتر بنانا ہوگا اور ہمیں خود آگے آنا ہوگا۔ اچھا، اگر آپ کو یہ بچپن سے بھی ہم سے سوال پوچھا جاتا ہے، اگر آپ کو کوئی عہدہ آفر کیا جائے یا آپ کو کوئی شوق مجھے یہ عہدہ دیا جائے تو میں یہ کام تو پہلے کروں گی، مجھے یہ کام لازمی کرنے، پاکستان تب صحیح ہو سکتا ہے، کوئی ایک عہدہ؟ اچھا، کسی اگر ایک عہدے کی بات ہے تو مجھے معلوم نہیں ہے کہ اس وقت عورتوں کے لیے آرمی چیف کا عہدہ اویلیبل ہے یا نہیں، لیکن اگر مجھے کوئی ایک عہدہ پوچھا جائے تو میں یہی کہوں گی کہ ایک واحد آرمی چیف کا عہدہ ہے جس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ بہت مشکل کویسچن ہے ویسے۔ میرے خیال میں سب سے ہیوی جو ہے اختیارات والا وہ تو پرائم منسٹر ہی ہے اس ٹائم، اور میں پرائم منسٹر بن کے پریزیڈینشیل سسٹم لگاؤں گا۔ کیا فائدہ اس کو پرائم منسٹر کا؟ پرائم منسٹر میں یہ جو ڈیموکریسی کے نام پر اس طرح کی ہمیں پاگل بنایا جا رہا ہے، جو بھی مطلب ڈیولپڈ کنٹریز ہیں نا، جو ویسٹ ہیں سارے اوپر وہ سارے پریزیڈینشیل سسٹم پہ چل رہے ہیں۔ چائنا دیکھ لیں، ہر رشیا دیکھ لیں، اپنے USA، سارے انہوں نے ہمیں ادھر لگایا ہوا ہے تاکہ یہ سب ایک دوسرے سے لڑتے رہیں، بٹتے رہیں جمہوریت میں، میرا حصہ ہے، میرا حصہ ہے، میری سیٹ ہے۔ وہ اس کے پیچھے یہ جب پریزیڈینشیل ہوگا، ایک ڈنڈا ہوگا، ایک آرڈر ہوگا، اگر اچھا آ گیا اس نے اتنا بہتر کر دینا ہے کہ پیچھے ساری کمیاں جائیں وہ بھی پوری ہو جانی ہیں انشاءاللہ۔ برا آ گیا تو اس نے رگڑا پھیر دیا۔ برا ہے گیا تو عوام میں ہے پڑی، الحمدللہ عوام تختہ الٹ سکتی ہے، پاور ہے عوام کے پاس۔ میں بیسیکلی پتہ ہے کیا میں چاہتا ہوں، ہمارے اندر نا جو ہے نا ڈسپلن نہیں ہے۔ ڈسپلن کے لیے میں کہوں گا اپنے ملتان کو اگر میں بیس کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں ملتان کا مجھے روڈز کو ٹھیک کرنا ہے۔ لوگوں کو روڈ سینس نہیں ہے، مجھے ملتان کا پولیس چیف بنا دیا جائے تو میں انشاءاللہ ملتان کے روڈز اور روڈ سینس کو انشاءاللہ ٹھیک کرتا ہوں۔ یہ واقعی آپ آپ کو ملتان میں زیادہ مسائل یہ ٹریفک میں آ رہے ہیں؟ یس، ٹریفک ہے، اس طرح کے مسائل ٹریفک میں آتے ہیں؟ ٹریفک یہ لوگوں کو نا روڈ کی جو سینس ہے نا وہ نہیں ہے۔ لوگ بالکل بے تکے طریقے سے مطلب ڈرائیو کرنا، بالکل ایک دوسرے کا احساس نامی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے نا، وہ نہیں کرتے تھے۔ ہم دو چیزیں کہہ سکتے ہیں، ایک تو لوگوں کی تربیت نہیں ہے، آگاہی نہیں ہے کہ آپ کی ڈرائیونگ کیسے کرنی ہے، اور دوسرا لا قانونیت بھی ہے، مطلب جو قانون بنے ہوئے ہیں ان کی بھی آگاہی نہیں ہے، اور جو قانون بنے ہوئے ہیں ان پر عمل بھی نہیں۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ہم قانون کے اوپر تو امپلیمنٹیشن کسی قسم کا ہے ہی نہیں۔ ہم چاہتے ہیں دوسروں کو تو پڑھا سکھا دیں گے لیکن خود اس کے اوپر بالکل۔ یہاں سے ٹریفک کے چیف کو بھی میسج جاتا ہے کہ اگر آپ تھوڑا سخت ایکشن لیں تو روڈز پر کم از کم سچویشن بہتر کی جا سکتی ہے۔ اگر امپلیمنٹیشن آف رولز اینڈ لا کی ہو نا، میں گارنٹی سے کہتا ہوں مجھے آپ 1 مہینہ دے دیں، میں اگر یہ لوگ ٹھیک نہ ہوں تو میرا نام بدل دیجیے گا۔ امید کرتے ہیں کوئی ایسا آنا چاہیے، آپ کو موقع ملنا چاہیے۔ ڈاکٹر بننے کی خواہش ہے اور میرے پیرنٹس کی بھی یہی خواہش ہے، لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ ملک کا جو مطلب ایسا عہدہ ہے وہ پولیٹیشین سے ہی عوام کو ہم متحد بھی کر سکتے ہیں اور ان کو اچھی فیسلٹیز بھی دے سکتے ہیں اور ڈلیور بھی کر سکتے ہیں، اور اس سے ہم اپنے دین اسلام کی خاطر بھی کام کر سکتے ہیں اور اسلام کی بقا کے لیے بھی۔ میرے خیال سے یہی سب سے زیادہ ہے جس کو آج کل کے پولیٹیشین نے وہ سب سے بدتر کر دیا ہے، یہی عہدہ ہوتا ہے، اور اس وجہ سے ہم عوام کے ساتھ بھی منسلک رہتے ہیں اور عوامی فلاح کے لیے بھی کام کر سکتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایک ایسا محکمہ جو مطلب اس ملک کو ٹھیک کر سکتا ہے۔ دیکھیں، ہم نے دیکھا ہماری عدالتیں ناکام ہو گئی، ہمارے احتساب کے ادارے ناکام ہو گئے، ٹھیک ہے، کیونکہ ایک 35 سال ان لوگوں نے ایک پے در پے ایک نظام کو بنا ہے، ویو کیا ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے اس نظام کو ایسی جکڑ رکھا کہ یہ ادارے آزادانہ طور پہ آٹونومسلی کام پرفارم کر ہی نہیں پا رہے اور نہ ہی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور نہ ہی میں وہ سٹف ہے کہ جو مطلب کہ آپ کو کوئی نہ کوئی پرفارمنس دے۔ ہاں، البتہ آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اگر میرے پاس کوئی عہدہ ہو تو میں تو کہوں گا کہ مجھے اگر آپ آرمی ڈکٹیٹر بنا دیں، آرمی چیف بنا دیں اور میں اس ملک پہ مارشل لا لگا دوں، ٹھیک ہے، اور مارشل لا بھی وہ جو خالص مارشل لا ہو، کیونکہ اس ملک کی بد نصیبی ہے کہ جب مارشل لا لگتا ہے تو مارشل لا جو ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے اس کو شوق ہو جاتا ہے جمہوری بننے کا، وہ کوئی نہ کوئی کاف لیگ لے آتا ہے، کوئی نہ کوئی پارٹی لے آتا ہے، ٹھیک ہے، اور جو جمہوری آتے ہیں وہ ڈکٹیٹر بن جاتے ہیں۔ تو یہاں نہ تو ڈکٹیٹرشپ خالص ہے نہ ہی جمہوریت خالص ہے۔ اگر مجھ سے آپ پوچھتے ہیں تو مجھے آپ آرمی چیف بنائیں، میں ڈکٹیٹرشپ لگاؤں گا یہاں پہ، اور میں آپ کو بتاؤں گا انصاف کرتے کیسے ہیں، احتساب کیسے کرتے ہیں، اور ان کی گردنیں جو ہے کہاں سے پکڑنی ہے اور کیسے پکڑنی ہے۔ واقعی میرے خیال میں اس وقت طاقت انہی کے پاس ہے، وہ سیدھا کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی بالکل، چلیں، ان کا مزاج ایسا ہے کہ یہ ایسے سدھرنے والی ہے ہی نہیں۔ باتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔
कह सकते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि हमारी आज की वीडियो आपने देखी, हमारे आज के सवाल में पब्लिक ने बहुत ही अच्छे जवाबात दिए हैं कि कौन ज़िम्मेदार है और इस निज़ाम को कैसे बेहतर किया जा सकता है। इस सवाल में आपका क्या जवाब है, आपकी क्या राय है, आप भी दे सकते हैं। वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट लाजमी दें, अपनी राय का इजहार करें। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मज़ीद आने वाली ऐसी वीडियोज़ आप देख सकें, और इस वीडियो को उन तमाम मुतल्लिका लोगों से शेयर कर दें जो इस सवाल के साथ दिलचस्पी रखते हैं। अपने मेज़बान शकील सुल्तान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।